IMF और हुकूमत के दरमियान नई ऑटो पॉलिसी पर इख्तिलाफ सामने आया है। IMF इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर 18% सेल्स टैक्स लगाने की तजवीज़ दे रहा है, जबकि हुकूमत ने सख्त मुखालिफत करते हुए सिर्फ 1% GST निफाज करने की तजवीज़ दी है। हुकूमत के मुताबिक नई इलेक्ट्रिक गाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए कम शरह टैक्स नागुज़ीर है। बज़ाहिर ये एक टैक्स रेट का मामला है, मगर हकीकत में ये पाकिस्तान की पॉलिसी साजी के पूरे ढांचे पर एक बड़ा सवालिया निशान है। अगस्त 2025 में हुकूमत ने नई ऑटो पॉलिसी का ऐलान किया, जिसमें बड़े अहदाफ मुकर्रर किए गए। 2030 तक 30% इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ, 2040 तक 90% और 2060 तक मुकम्मल मुंतकली। मुराद सब्सिडीज, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और लोकल इंडस्ट्री की तरक्की, ये सब एक वाज़ेह विजन का हिस्सा दिखाई देता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या ये विजन मुस्तकिल और प्रैक्टिकल भी रहेगा? 2015 की सोलर पॉलिसी भी हमारे सामने है। इब्तिदा में मुराद दी गई, अवाम ने एतमाद किया, सरमायाकारी की, लेकिन जैसे ही रुझान बढ़ा पॉलिसी यकसर बदल दी गई, बल्कि मुतादिद बार बदली गई, जिससे ना सिर्फ एतमाद को धचका लगा बल्कि सरमायाकारी का माहौल भी गैर यकीनी का शिकार हो गया। अहम सवाल ये है कि क्या आज ऑटो सेक्टर में भी हम वही रास्ता तो नहीं इख्तियार कर रहे हैं? क्या 2060 तक के तय किए गए अहदाफ के पीछे ठोस, प्रोफेशनल और ज़मीनी हक़ाइक़ पर मबनी प्लानिंग यानी मनसूबाबंदी मौजूद है? आने वाले बरसों में आलमी मार्केट, टेक्नोलॉजी और तवानाई की कीमतें क्या रुख इख्तियार करेंगी और इन तब्दीलियों का हमारी पॉलिसी पर क्या असर पड़ेगा? ऑटो इंडस्ट्री अब सिर्फ गाड़ियां बनाने का नाम नहीं, बल्कि ये टेक्नोलॉजी, डाटा, बैटरी सिस्टम्स और इंफ्रास्ट्रक्चर का पेचीदा इम्तिजाज है। क्या हमारी पॉलिसी साजी में इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स, इंजीनियर्स, माहिरीन मईशत और टेक्नोलॉजी स्पेशलिस्ट की राय शामिल है? क्या तमाम ही सिनेरियोज को देखते हुए, यानी कि वर्स्ट केस सिनेरियो को भी सामने रखा जाए, तो फिर ये पॉलिसीज तैयार की गई हैं? अगर IMF का दबाव बढ़ता है, सब्सिडीज बरकरार नहीं रह पाती या आवाम नई टेक्नोलॉजी अपनाने में सुस्त रवि दिखाते हैं, तो क्या कोई बैकअप प्लान मौजूद है? क्या हम ऑटो सेक्टर में वाकई एक मुस्तकिल, काबिल एतमाद और तेज समत इख्तियार कर चुके हैं, या फिर माजी की तरह पहले पॉलिसी बनाएंगे, फिर हालात बदलेंगे और आखिर में हम अपनी पॉलिसी बदल देंगे? इसी पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। हुकूमत की इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी, 2030 तक 30% नई इलेक्ट्रिक गाड़ियां, माजी में सोलर पॉलिसी में बार बार तब्दीली, क्या इस बार वाकई पॉलिसी में तसलसल हो पाएगा? ज़ैगम साहिब, एनर्जी क्राइसिस आज हमारा सबसे बड़ा मामला है। एनर्जी कॉस्ट उससे बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल अवाम के लिए हकीकत है। और जब मैं ब्रेक से पहले टीज कर रही थी कि हम ब्रेक के बाद ये बात करेंगे, तो मेरे कैमरा के पीछे मौजूद कैमरा पर्सन ने मुझे कहा कि पहले घर की बिजली तो पूरी कर दें, फिर गाड़ियों को देंगे। अब आप फरमाइए कि हम जो कर रहे हैं, हम पॉलिसी सोच समझ कर बना रहे हैं। आयशा, पाकिस्तान के साथ हमारे आसपास में एक नन्हा मुन्ना सा बहुत खूबसूरत मुल्क है, उसका नाम है नेपाल, जहाँ मैं जाता रहता हूँ। वहाँ इस वक्त जो गाड़ियाँ फ़रोख्त होती हैं उसकी 70% EVs हैं। अगर वहाँ 100 गाड़ी फ़रोख्त होती है तो उसमें से 70 EV होती है। मैं नेपाल की बात कर रहा हूँ, जिसकी मईशत पाकिस्तान से पीछे है, पाकिस्तान से आगे नहीं है। एक चीज़ जिसका वक्त आ गया हो वो होकर रहती है। सोलर इस वजह से नहीं पाकिस्तान में एक इनकलाब आया और इतना कामयाब हुआ कि हुकूमत ने कुछ किया। ये हुकूमत की कोशिश ना करने के बावजूद हुआ, जिसको कहते हैं डिस्पाइट द गवर्नमेंट, नॉट बिकॉज ऑफ द गवर्नमेंट, कि पाकिस्तान दुनिया में सोलर का एक मॉडल बन गया और आज वो पाकिस्तान की मदद कर रहा है। वो इनकलाब, जिस वक्त तेल इतना गैर यकीनी है, इतना कम मिल रहा है। देखिए, तेल का आपने बताया, पाकिस्तान के तेल का 80% ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करता है। $14 बिलियन पाकिस्तान तेल पर खर्च करता है। $14 बिलियन, तसव्वुर कीजिए। और इसका आधे से ज़्यादा, मैंने 80% आप सर्च किया, $9 बिलियन ट्रांसपोर्ट पे जाता है, जिसमें से आधा मोटरसाइकिलों और इस पे क्या रिक्शाज पे जाता है। तो अब आप देख लीजिए कि अगर इस तरफ हम जाते हैं, और हम जाएंगे डिस्पाइट द गवर्नमेंट जाएंगे, बहुत अच्छी बात है कि गवर्नमेंट ये काम कर रही है, बहुत अच्छी बात है कर रही है, लेकिन इसकी वजह से पाकिस्तान कितना महफूज हो जाएगा। इस वक्त हर सोलर प्लेट जो छत पर है ना, यूं समझ लें कि वो पेट्रोल पैदा कर रही है, क्योंकि बिजली दिन को वाफिर होती है और हर शख्स की छत बिजली पैदा करती है। तो हर शख्स की गाड़ी में वो पेट्रोल भरा जाएगा जो उसकी सोलर प्लेट पैदा कर रही है।
تو مطلب یہ بھی پروجیکٹ پورے کا پورا عوام کے سر پر اور ان کی ذمہ داری ہے، ماضی کے تمام پروجیکٹس کی طرح حکومت کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ کریڈٹ دیکھیے، کریڈٹ ضرور دیجیے، نہیں حکومت کو کریڈٹ دیجیے۔ پھر وہ تو آپ نے خود کہہ دیا زیغم صاحب، جو تبدیلی دنیا میں آتی ہے وہ ہم تک تو پہنچ ہی جاتی ہے، ہماری حکومتیں آنے دیں یا نہ آنے دیں، وہ تو دنیا کی ترقی ہم تک آتی ہے۔ رضا رومی صاحب، 30% الیکٹرک گاڑیاں 2030 تک، 2040 تک 90%، کتنا حقیقت پسندانہ اور کتنا کاغذی ویژن ہے؟ بالکل حقیقت پسندانہ ٹارگٹس ہو سکتے ہیں اگر پالیسی سازی جو ہے اور پالیسی کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس کا، جیسے آپ نے حوالہ دیا، سولر والا حال نہ ہو، کیونکہ سولر کی تو انقلاب جیسے بھی ذکر بھی ہوا، وہ تو از خود لوگوں کا رسپانس رہا ہے، اور جتنی تیزی سے اڈاپٹ ہوا ہے حکومت، تو اب یوں لگ رہا ہے کہ اس کے اندر رکھنا ڈال رہی ہے، روڑے اٹکاتی ہے اپنی، بار بار بدل کے، کبھی نیٹ میٹرنگ کے اوپر، کبھی کوئی اور پالیسی، ہر آئے دن وہ کوئی لے کر آتے ہیں نیا رول اور پھر اس کو ریورس کر دیتے ہیں۔ بات وہاں پر سولر پہ جہاں پہ آتی ہے، وہاں پہ بھی آئی پی پیز کا جو مافیا ہے اس کا مسئلہ آ جاتا ہے، کیونکہ وہ یقیناً حکومت جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ وہ ان کو ناراض کرے اور وہ اتنے پیسے کمائے کہ تاکہ آئی پی پیز کو جو مینڈیٹری پیمنٹس جاتی ہیں وہ پیداوار ہو بجلی کی یا نہ، اس میں کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ کچھ واقعہ یہاں بھی ہو سکتا ہے کیونکہ یہاں بھی ایک بہت بڑی گاڑیوں کی جو لابی ہے اور جو کہ ہمیشہ روایتی طور پر بہت پاورفل رہی ہے اور ہے ابھی بھی، اور اگر تو وہ خود شفٹ کریں گے الیکٹرانک وہیکلز کے اوپر، میرے خیال سے وہی ایک بہترین طریقہ ہے۔ کچھ تو ان میں سے جا رہے ہیں جیسا کہ دیکھا ہم نے، لیکن وہ انہی کی طرف سے آتی ہے رکاوٹ، کیونکہ یہ جو مافیاز ہے پاکستان میں، کارٹیل جیسے کہا جاتا ہے، یہ زیادہ طاقتور ہے حکومت سے بھی۔ یہ حکومت کی پالیسی گھنٹوں میں، منٹوں میں بدلوا دیتے ہیں، کابینہ کے فیصلوں کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ اس پہ آئی ایم ایف کا بھی ایک مسئلہ چل رہا ہے گورنمنٹ کے ساتھ سیلز ٹیکس کے اوپر، اور میرے خیال سے وہاں پہ بھی گورنمنٹ جو ہے وہ سیلز ٹیکس نہیں بڑھانا چاہتی، جو کہ ایک اچھی خبر ہے، اور آئی ہوپ کہ وہ آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ یہ کرے کہ یہ پاکستان کے لیے اور ماحولیات کے لیے اور کلائمیٹ چینج کے لیے بھی ایک بہت ضروری چیز ہے۔ عوام کا ریلیف ہے، وہ تو سو ہے ہی ہے، مگر اس کے علاوہ بھی پاکستان کی فیوچر کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ جی درست ہو گیا۔ شہزاد صاحب، یہ نئی انرجی وہیکل پالیسی ایک امید افزا بات کہی جا سکتی ہے، یہ فرمائیے گا کہ گرین اکانومی کے لیے تو اچھا ہے، کتنا بڑا چیلنج ہے کہ اس کا ایک پالیسی کے طور پر سسٹین کرنا اور عوام کے لیے فائدہ مند ہونا، کہ ان کی جیب پر بوجھ نہ پڑے؟ کچھ چیزوں کا تو ذکر ہو چکا، لیکن آپ کے کیمرہ مین کے لیے جن کا یہ سوال تھا کہ ان کے گھر بجلی پہلے پوری کرو، ان کو ضرور سمجھائیے گا کہ اگر یہ سولر والا معاملہ پاکستان میں کمرشلائز ہو کے اور اس کو ایک انڈسٹریل لیول کے اوپر ہم لے جاتے ہیں، جو کہ اس وقت پاکستان دنیا کا سب سے زیادہ تیزی سے سولر کے اوپر جاتا ہوا ملک ہے، یہ ایک ریکارڈ ہے ایک طرح سے، کیونکہ کلین انرجی ہے۔ تو اگر یہ ہم اسی راستے پہ چلتے رہے تو انشاءاللہ اس کے گھر بھی بجلی جو ہے وہ پوری آ سکے گی جب ہم اس کو کمرشلائز کر لیں گے۔ تو اس راستے تک، وہاں تک پہنچنا ہے اس وقت، اور پھر یہ کہا گیا کہ جو ہونا ہوتا ہے، جس کا وقت ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے، یہ بھی بالکل حقیقت ہے، لیکن 3 مشکلات آئیں گی سامنے۔ صحیح۔ ایک تو آٹو سیکٹر ہے جس کا کہ ذکر ہوا، لیکن اس میں پھر بھی بہت ریلکٹنٹ ہے وہ کہ آہستہ آہستہ آپ کو اپنے آپ کو تبدیل کرے، لیکن سب سے پہلے وہ کارٹیل ہے جو آپ کو نہیں جانے دے گا اس راستے پہ، آج تک اس نے راستہ روکا ہوا، اس کے باوجود جو ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ نمبر 2، آئل اینڈ گیس سیکٹر، یہ آپ کو انہوں نے ایسے کر کے پکڑا ہوا ہے، گردن سے ناخن یہاں رکھا ہوا ہے آپ کی گردن کے اوپر، اور کہتے ہیں کہ جھل کے دکھاؤ ذرا، یعنی آئل اینڈ گیس سے آپ ہٹ نہیں سکتے۔ یہ فاسل فیول سیکٹر ہے جو کہ ایک مکمل طور پہ اوگرا جس کو کہتے ہیں، اوگرا جس کا کہ ایک کنٹرولنگ اتھارٹی، ریگولیٹنگ اتھارٹی، تو یہ وہ پرابلمز ہیں جو پاکستان کو فیس کرنے پڑیں گے۔ اب ساتھ مل گیا ہے آئی ایم ایف جو کہ 18% ٹیکس بھی کہہ رہے لگاؤ، تاکہ آپ چین کے ساتھ وہ تعلق بنا ہی نہ پائیں 18% کے ساتھ، کہ چین اتنی بڑی تعداد میں سولر پینل کا اور یہاں پہ اسکوٹرز اور موٹر سائیکلز اور باقی گاڑیاں لے کے آ جائے جس طریقے سے وہ آ رہا ہے، تو چین کا راستہ روکنا بھی مقصود ہے۔ یہ امتحان ہے پاکستان کی لیڈرشپ کا، پاکستان کے عوام کا مستقبل کیا ہے، ہم نے ہرمز کے اندر دیکھ لیا، ہم نے آئی پی ویز کے ساتھ مل کے دیکھ لیا، ہم نے ہر طریقے سے دیکھ لیا، جہاں پہ آئل، جہاں پر تیل، جہاں پر فرنس آئل اور گیس سے بجلی بنے گی، ان کا حال یہ ہوگا جو دنیا بھر میں ہوا۔ انڈیا تک اپنے وسائل کے باوجود وہ اپنے عوام کو سیٹسفائی نہیں کر سکا، کیونکہ وہاں پہ گیس کی اتنی شدت سے کمی پیدا ہوگی۔ صرف چین بڑی حد تک اپنے آپ کو صاف رکھ پایا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ اس کے پاس ریسورسز اور ریزروز اتنے زیادہ تھے۔ تو پاکستان کو تھوڑا مستقبل میں سوچتے ہوئے اس کے اوپر پورا زور لگانا چاہیے، اور یہی وقت ہے
औरंगजेब साहब के लिए, प्राइम मिनिस्टर साहब के लिए और बाकी लोगों के लिए कि IMF को कहें कि हम बाकी चीजें मानते हैं, ये आपकी बात नहीं मानेंगे और टैक्स सिर्फ 1% रहेगा और फिर इस रस्ते पे चल पड़े। दुरुस्त हो गया। आमिर साहब, IMF को इस तरह से जवाब दें कि नहीं ये हमारी जरूरत है, लेकिन पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री क्या इस पॉलिसी और तब्दीली के साथ चलने को तैयार होगी? अच्छा, एक बहुत बड़ा वजह पाकिस्तान के अंदर किसी भी किस्म के इनिशिएटिव के रास्ते में जो बहुत बड़ी रुकावट होती है ना, वो हमारी नई डायरेक्शन में जाने के लिए जो कैपेसिटी चाहिए होती है, जो कैपेबिलिटी चाहिए होती है, उसकी कमी है पाकिस्तान के अंदर। ये इस तरह की कोई चीज़ नहीं है कि हुकूमत ने कह दिया कि 4 साल में 30% हो जाएंगे और 14 साल में 90% हो जाएंगे तो ये खुद ब खुद हो जाएगा। इसके लिए एक मैसिव इंफ्रास्ट्रक्चर कमिटमेंट चाहिए होती है, और इंफ्रास्ट्रक्चर कमिटमेंट का जो पाकिस्तान के अंदर हाल है, उसकी सबसे बड़ी मिसाल तो हमें ये चाइनीज फ्रस्ट्रेशन में मिलती है, जो कि पाकिस्तान के अंदर अरब डॉलर खर्चने को तैयार है, इन्वेस्ट करने को तैयार हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है वो इतनी ज्यादा नहीं कि वो इस स्पेस के ऊपर चाइनीज को वेलकम कर सके, जिसकी उनको उम्मीद भी है और जिसकी उनको आदत भी है। मैं पिछले दिनों एक पॉडकास्ट सुन रहा था जिसमें एक नौजवान जो इलेक्ट्रिक बाइक्स की फैक्ट्री लगाना चाह रहा है, उसने ऐसे ही हंसते उसने एक बात की, उसने कहा देखिए जी, पाकिस्तान में किसी ने भी कोई फैक्ट्री लगानी होती है ना, तो सबसे पहले तो उसको एक पावर प्लांट लगाना पड़ता है, क्योंकि वो ग्रिड की बिजली के ऊपर डिपेंड नहीं कर सकता अपनी फैक्ट्री के लिए। दूसरा, उसको एक सिक्योरिटी कंपनी अपनी खोलनी पड़ती है जो कि इसकी फैक्ट्री को सिक्योरिटी प्रोवाइड करे, क्योंकि ज्यादातर पाकिस्तान के इंडस्ट्रियल एरियाज के अंदर वो सिक्योरिटी नहीं मिलती है। तो एक इंडस्ट्रियलिस्ट जिस प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करना चाहता है, उसको 10 और चीजें करनी पड़ती है इससे पहले कि वो प्रोडक्ट प्रोड्यूस करना पड़े। और इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हुकूमत का कोई फोकस नहीं है। आई विश द गवर्नमेंट द बेस्ट ऑफ लक इन दिस पॉलिसी जी, लेकिन मुझे नहीं लगता कि जब तक इसकी कोर इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट के ऊपर वो फोकस नहीं करेंगे, इससे हमें कोई ज्यादा उम्मीद रखनी। दुरुस्त हो गया जी। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।